खोसा साहब, इस वक्त आप अंदर से आ रहे हैं, इमरान खान और पीटीआई के कारकुनान के लिए क्या खुशखबरी लेकर निकले आप? तो क्या इंतखाबात से पहले इमरान खान साहब को बाहर, जेल से बाहर देख रहे हैं आप? 100% बिल्कुल बाहर होंगे। इमरान के बगैर इलेक्शन हो नहीं सकता है। ये जो मर्जी कर लें, ये बादशाह सलामत गिरी कर लें, या ये जो है अपना मोहसिन नकवी से ज़मानत ले लें जिसका कानूनन कोई जवाज़ ही नहीं है, या ये जज बशीर से ले लें, एंटी करप्शन जज से, जिसने पहले सज़ा भी की है, जिसने जायदाद कुर्की और ज़ब्तगी के भी नवाज़ शरीफ साहब के सारी जायदादें ज़ब्त की हुई हैं, या जो परपिचुअल वारंट्स निकाले हुए हैं उनकी मुअत्तली भी इन्होंने करवा ली है, और इसी तरह हाई कोर्ट से भी इन्होंने जो है। तो क्या अगर इमरान खान साहब बाहर आ जाते हैं तो फिर ये पीटीआई का शिकवा ख़त्म हो जाएगा, लेवल प्लेइंग फील्ड तमाम तर जमातों को मिल जाएगी फिर? नहीं, वो तो आपने देखा है, सारे ही ये बरहम है इस बात पर कि ये एक तरफ तो रॉयल प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, रियासती उसको जो है वो बाकी बग्घियाँ ही रह गई हैं, और वो जो है एक दरबार रह गया है जिसमें इंसाफ की घंटी बजाना के बादशाह सलामत तशरीफ़ लाते हैं, बाकी यही कसर रह गई है। बाकी तो जो रियासती प्रोटोकॉल हैं वो इतने भरपूर दिए जा रहे हैं जैसे वो वज़ीर आज़म हो पहले। इस वक्त जो केस लगे हुए थे, पहले 6 केसेस जिनमें अदम पैरवी में की वजह से खान साहब की वो दरख्वास्त ज़मानत कबल गिरफ़्तारी दाखिल दफ्तर कर दी गई थी, खारिज कर दी गई थी, वो तो उनकी चूँकि अदम हाज़िरी बवजह जब सज़ा हुई थी तो उन्हें अटक जेल ले गए थे। वो अमदन कसदन उन्होंने गैर हाज़िरी नहीं की थी, इसलिए अदालत आलिया चीफ़ जस्टिस साहब की बेंच ने कहा कि ये जो है 489 का ए का 499 ए का ये गलत जो है वो किया गया है, इसलिए उन्होंने वो मुस्तरद करके जो अदालत थी एंटी टेररिज्म कोर्ट और एडिशनल सेशन जज, उनके हुक्म को कलअदम करार देकर उनकी ज़मानत की गिरफ़्तारियाँ बहाल कर दी गई थी। ये दो चूँकि नैब के केसेस थे, ये जो है रह गए थे, एक तोशा खाना का और एक अलकादिर का। इसमें जो है चूँकि उस वक्त जो है चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के साथ जस्टिस जहांगीरी साहब थे, आज जो बेंच थी ये चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के साथ जो है जस्टिस बाबर सितार थे। तो जस्टिस बाबर सितार साहब ने जो है अपना रिक्यूज़ कर लिया इस केस में से, और उन्होंने चूँकि एक नौइयत के केसेस पहले चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस जहांगीरी साहब सुन चुके थे, लिहाजा उन्होंने कहा कि ये उसी बेंच को सुनना चाहिए, और चुनाचे 6 नवंबर के लिए चूँकि उनका पहली दिन उन्होंने वापस आना है, रुखसत पर छुट्टियों पर गए हुए हैं, तो इसलिए इसको उनकी आमद पर ये 6 नवंबर को इसका समाअत उसी बेंच के पास होगी जिस बेंच ने पहले 6 मुकदमात में उनकी ज़मानत को बहाल किया है। सो जहाँ तक वाक़यात का ताल्लुक़ है, ये ममासलत रखते हैं, इसमें भी वही फ़ैसला मुतवक्के है। अलबत्ता ये है कि नैब के प्रोसिक्यूटर से उन्होंने इस्तफसार किया तो उन्होंने कहा हमने गिरफ़्तारी नहीं डाली है। ये सवाल पैदा हुआ कि जब वो ऑलरेडी जेल में है तो फिर आपने गिरफ़्तारी क्यों नहीं डाली है? तो मैंने यही अर्ज़ किया कि ये ही इनका वतीरा है कि जब एक केस में ज़मानत होती है तो फिर ये बजाय छोड़ने के ये दूसरे केस में उसकी गिरफ़्तारी डाल देते हैं, और फिर जब दूसरे में होती है तो फिर तीसरे में डाल देते हैं। यही ये वतीरा जो है बरत रहे हैं, इनका यही बदनीयती है। इसीलिए बाहर कैफ उन्होंने कहा कि हर चंद के वारंट जो है चेयरमैन नैब ने जारी किए हुए हैं, लेकिन गिरफ़्तारी नहीं डाली है इमरान खान साहब की, अगरचे वो जेल में है। तो ये उन्होंने रिकॉर्ड कर लिया कि खान साहब की गिरफ़्तारी इस केस, इन 2 के मुकदमात में नैब की जानिब से जेल वारंट्स पर नहीं दर्ज की गई है, ना उनको गिरफ़्तार किया गया है। तो क्या साहब साइफर केस में ज़मानत का फैसला महफूज है, तो क्या लगता है कब तक फैसला सुनाए जाने का इम्कान है? तो अगर ज़मानत होती है साइफर केस में तो नैब केसेस में गिरफ्तार करने का खदशा नज़र आ रहा है आपको? जो देखें साइफर केस ज़मानत तो क्या, मैंने तो क्वाशमेंट के लिए 16 अक्टूबर को
نالش کر رکھی ہے. اور پھر میں نے عماد یوسف والا سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی جو ہے اس میں نقل شامل کر دی ہے, جس میں مجھے تو کہیں سے کوئی گنجائش نظر نہیں آتی ہے کہ اس کیس کو چلایا جا سکتا ہو قانون اور آئین کے تابع. تو اس لیے وہ تو شرمناک ایک حرکت ہے جس کو ریاست نے اندر رکھا ہوا ہے سائفر کیس میں. دوسرا آپ کی بات یہ ہے کہ نیت ان کی چھوڑنے کی بالکل بھی نہیں ہے, تا وقت کہ عدالت سے بھرپور انداز سے جو ہے ان کو بھی وہی انصاف ملے جو نواز شریف کو مل رہا ہے. اچھا خوسا صاحب, لاسٹلی بتائیے گا کہ اگر عمران خان صاحب نکل آتے ہیں باہر, ان کی رہائی ہو جاتی ہے اور الیکشن میں انتخابات میں حصہ بھی لے لیتے ہیں, لیکن جو اہم کابینہ کے ان کے ارکان تھے وہ تو دوسری پارٹی میں چلے گئے ہیں, تو کون الیکشن لڑے گا پی ٹی آئی کی طرف سے؟ پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن وکلاء لڑیں گے. آپ دیکھیں, کیونکہ جو خان صاحب سے بات ہوئی ہے, جتنے بھی ضلعوں کے صدور ہیں یا ضلعوں کے جو وکلاء کے عہدے دار ہیں ان کو ٹکٹ ملے گی. اور آپ دیکھیں گے کہ بنگال میں بھی جب بنگلہ دیش یعنی ایسٹ پاکستان تھا اور الیکشن 70 کے ہوئے تھے, تو مجیب الرحمان نے ساری ٹکٹیں جو ہیں وہ وکلاء کو اور اساتذہ کو, ٹیچرز اینڈ لائرز, ٹیچرز پرائیویٹ اسکولوں کے اساتذہ کو, پڑھے لکھوں کو دی تھی اور وکلاء کو دی تھی. وہ 160 لوگ وہاں سے ایم این اے بنے تھے. تو اگر وکلاء سیاستدانوں کی جگہ لے لیں گے تو پھر سیاستدان کہاں پر جائیں گے؟ سیاستدان ذرا استراحت کریں, آرام کریں. وہ جتنا بہت لوٹ لیا ہے, میرے خیال میں کافی نہیں لوٹ لیا قوم کو. اب ذرا وہ جو ہے آرام کریں اور پڑھے لکھے لوگوں کو جو ہے آگے آنے دیں. ویسے بھی آج کل جو پکڑا جاتا ہے اور جب واپس آتا ہے وہ کہتا ہے میں آرام کرنے کے لیے گیا تھا, کوئی کہتا ہے چلا کاٹنے کے لیے گیا تھا, کوئی کہتا ہے کہ میرا ضمیر جاگا ہے, مجھے اتنی عقل تو کبھی نہیں آئی ہے. تو انہیں عقل آ جائے گی. آپ کس کا ٹکٹ لے رہے ہیں, پی ٹی آئی کا یا پی پی کا؟ میں تو الیکشن ہی نہیں لڑ رہا بھائی, مجھے کیا ضرورت ہے, اللہ کا شکر ہے میں گورنر رہا ہوں, سارے عہدے میں نے. یہ بینچ ڈیزالو ہوا ہے؟ نہیں, ڈیزالو نہیں ہوا. اس میں جو ٹیکنیکل پوائنٹ ہے انہوں نے خود کو بینچ سے الگ کیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ دوسرے بینچ کے سامنے جس نے پہلے یہ درخواستیں سنی تھیں اسی کے سامنے فکس کیا جائے. تو وہ 6 تاریخ تک اب اویلیبل نہیں ہے. یہ معاملہ لٹکایا کیوں جا رہا ہے؟ نہیں, اصول دیکھیں, اصول بھی یہی ہوتا ہے کہ جس بینچ نے پہلے اسی نوعیت کے کیسز سنے ہیں, عموماً یہی ہوتا ہے اصول. تا وقت کے اصول کو وہ جج صاحب خود کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, کیونکہ جو سپیریئر کورٹ کا جج ہے نا اس کو مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ بیٹھے. ہاں, اس سے معاملہ لنگر آن نہیں ہوگا, کیونکہ گرفتاری تو ڈالی نہیں ہے نا ان کیسز میں. لیکن وارنٹ خان جاری ہو چکے ہیں. یہی ہے نا, یہی خدشہ ہے کہ یہ جب توشا اس میں سائفر کے کیس میں جب وہ بری کریں گے تو پھر ان کے پاس اور کیس گنجائش ہوگی اس وارنٹ کے تحت. اس کا مطلب ایک اسکرپٹ ہے جس پہ فالو کیا جائے. یس, اور بدنیتی تو واضح ہے نا, اس میں تو کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے. ایک خان کے ساتھ سبھی کے ساتھ ہو رہا ہے. آپ دیکھیں, چوہی پرویز الہی کو ایک کیس میں چھوڑتے ہیں, دوسرے میں پکڑ لیتے ہیں, تیسرے میں پکڑ لیتے ہیں, چوتھے میں پکڑ لیتے ہیں, 5ویں میں. شیریں مزاری کا کیا ہوا, 1 میں 2 میں 3 میں 4 میں 5 میں ہوا. تو پھر جب بیٹی کی اس کو جھلک دکھائی کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ, تو وہاں اس کی چیخیں نکل گئیں اور اس نے کہا. تو یہ تو پیٹرن ہے, یہی کچھ چلا آ رہا ہے. بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ یہاں جو حکمران آ جاتا ہے وہ سمجھتا ہے میں تو فرعون ہوں, میں تو اللہ تعالیٰ کے بعد میں ہی سب سے طاقتور ہوں, جو میں چاہوں گا وہ قانون ہوگا, جس کو میں چاہوں گا زندہ رکھوں گا, جس کو میں چاہوں گا چھوڑوں گا, جس کو میں چاہوں گا آزاد کروں گا. یہ میں والی رٹ جو ہے نا,